अस्सलाम नाज़रीन, मेरा नाम सिकंदर लीमार और आप दोस्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरी आस टीवी। आज मैं अपने नाज़रीन को, अपने दोस्तों को, उन हज़रात को जो औले अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, उन दोस्तों को आज मैं बलूचिस्तान के मशहूर एक दरगाह पीर गायब की ज़ियारत करवाने जा रहा हूँ। पीर गायब और बीबी नानी दोनों बहन भाई थे। आज मैं अब दोस्तों को दोनों बहन भाइयों की दरगाहों की ज़ियारत भी करवाता हूँ और साथ ही साथ उसके मुतल्लिक जो हिस्ट्री मंसूब है वो भी मैं अब दोस्तों को साथ पेश नज़र करता हूँ। तो चलते हैं हम और इस अजीम बुजुर्ग हस्ती की दरगाह की ज़ियारत भी करते हैं और साथ ही साथ इसके बारे में भी जानते हैं। इस वक्त हम उस जगह पे खड़े हुए हैं जहाँ से पानी का बहाव है, पानी निकल रहा है। कहते हैं कि ये वो जगह है जहाँ से ये पानी निकल रहा है। वो भी मैं आपको मंजर दिखाता हूँ। जो पीर गायब थे वो इसी जगह के अंदर चले गए थे। जब यहूदी काफर पीर साहब को मारने के लिए आ रहे थे तो पीर साहब इस जानब आए और जब यहाँ पे पहुँचे तो अब चारों तरफ से देखें, मैं ये आपको पहाड़ों के नज़ारे करा देता हूँ। ये चारों तरफ से देखें, यहाँ पे कोई भी रास्ता निकलने का भी नहीं था और ना ही चढ़ कर किसी दूसरी तरफ जाने का था रास्ता। तो फिर पीर साहब ने इस जगह पे जहाँ से ये पानी देख रहे हैं, मैं आपको उस तरफ लेके चलता हूँ जहाँ से ये पानी निकल रहा है। पीर साहब इस जगह के अंदर चले गए थे और कहते हैं कि फिर बाहर निकले। जैसे पीर साहब अंदर गए तो वहाँ से ये पानी का बहाव शुरू हो गया और ये मंज़र उस वक्त के यहूदी जो उसे मारने के लिए आ रहे थे उन्होंने अपनी आंखों से देखा। जब ये मंज़र देखा तो फिर वो वापस लौट के चले गए और उसके बाद ये अजीम बुजुर्ग हस्ती इस जगह से तो नहीं निकले। हाँ, अलबत्ता पता नहीं कितने 100 साल गुजर गए, आज तक ये पानी का बहाव ख़त्म नहीं हो रहा, जिसके पानी से इलाके के मकीन पीने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं और दूर दराज से पूरे पाकिस्तान से लोग पिकनिक के लिए भी यहाँ आते हैं। यहाँ पे कुछ लोग एंजॉय भी कर रहे हैं, वो भी आप दोस्तों को दिखाता हूँ। तो चलिए मेरे साथ। अगर हम तारीख के औरा को देखें, यहाँ से पता लगता है कि हज़रत पीर गायब रहमतुल्लाह अलैह और उसकी बहन हज़रत बीबी नानी रहमतुल्लाह अलैह और लोगों के रवायत के मुताबिक इनकी एक और बहन भी है जिसका नाम हज़रत बीबी नेगज़र रहमतुल्लाह अलैह, जिसकी कब्र मुबारक अल्लाह शहर के एक इलाके में मौजूद है। हुआ यूँ कि ये तीनों यहाँ पे वादी बोलान में इस्लाम की तबलीग करते थे। यहाँ पे एक काफर जालिम हुक्मरान रहता था जिनको उन्होंने इस्लाम की दावत दी कि आप ये जुल्म सितम छोड़ें और दीन इस्लाम में आए। तो उस काफर जालिम बादशाह को बहुत गुस्सा आया, जिस पे उन्होंने कहा कि हमारे इलाके से निकल जाओ वरना मैं आप सब लोगों को मार दूंगा। लेकिन इन्होंने दीन इस्लाम की तबलीग नहीं छोड़ी। बिलाखिर हुआ यूँ कि वो जालिम बादशाह ने प्लान बनाया कि अब रात के वक्त इनको कत्ल कर दिया जाए। रात को ये सो रहे थे कि हज़रत बीबी नानी रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब में आया कि वो जालिम जाबर हुक्मरान ने अपने सिपाही इनको मारने के लिए भेजे हैं। इसकी आँख खुली और अपने भाई बहनों को उठाया कि उठे
ظالم حکمران آ رہا ہے ہمیں مارنے کے لیے۔ پھر وہ بھاگ روانہ ہوئے۔ بھاگتے بھاگتے رات کا وقت تھا، وہ سب ایک دوسرے سے بچھڑ گئے۔ بی بی نانی بولان دریا کے پاس ایک پہاڑ میں زمین کے اندر سیدھا چلی گئی۔ اللہ سے دعا کی، زمین کھلی اور وہ اندر چلی گئی۔ حضرت پیر غائب رحمۃ اللہ علیہ وہ ان وادیوں میں، ان پہاڑوں میں آئے اور یہ جہاں سے پانی نکل رہا ہے اس کے اندر چلے گئے۔ جیسے پہاڑ کے اندر گئے وہاں سے یہ پانی نمودار ہوا، اور حضرت بی بی نیکزن کلات کی طرف چلی گئی، اور یہ جو اب اس کا مقبرہ دیکھ رہے ہو وہ بھی یہیں بھی زمین کے اندر چلی گئی۔ یہ ہے ان تینوں کی کہانی۔ اللہ تعالیٰ نے اس طرح ان تینوں کی حفاظت فرمائی اور اپنے پاس بلا لیا۔ جب یہ منظر آنکھوں سے ظالم حکمران کے فوجیوں نے دیکھا وہ دنگ رہ گئے اور پھر واپس لوٹ کے چلے گئے۔ تبھی سے ان حضرات کی قبریں یہاں پہ ہے۔ یہ دونوں بیبیاں تو زمین کے اندر زندہ چلی گئی، اور پیر غائب جس کے بارے میں تاریخ اور کچھ تو بتا نہیں رہی، اور تب سے یہ پانی بھی یہاں سے رواں دواں ہے۔ دوستو یہ وہ منظر ہے، میں آپ کو قریب دکھانے کے لے کر آیا ہوں۔ یہاں سے یہ پانی کا تیز بہاؤ پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ رواں دواں ہے، جہاں پہ حضرت پیر غائب رحمۃ اللہ علیہ اندر چلے گئے تھے۔ میں کوشش کرتا ہوں کیمرے کو اندر لے کر جانے کی کہ شاید اندر کا کچھ منظر آپ دوستوں کو میں دکھا پاؤں۔ کے ساتھ، اور اب ان سے یہاں پہ پوچھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ کیا کام کرتے ہیں۔ جی تو جو ہمارے دوستوں کو بتائیں کہ آپ کی یہاں کیا بھی اور کیا کام کرتے ہیں؟ یہاں پہ سر ہم لوگ گاڑی کی سنبھال کرتے ہیں، موسیقی کا کام کرتے ہیں۔ اچھا، یہاں پہ کون مرد آتے ہیں، خواتین آتے ہیں، سب آتے ہیں؟ سب آتے ہیں، ہر طرح کے کن کن علاقوں سے یہاں پہ زائرین آتے ہیں؟ پورے پاکستان سے آتے ہیں۔ تو دوستو یہ انجم نثار بھائی ہیں، اور جہاں یہاں پہ دور دراز سے جو زائرین آتے ہیں وہ اپنا سامان رکھتے ہیں۔ ہم نے بھی یہ دیکھیں اپنا سامان یہاں پہ یہ رکھا ہوا ہے۔ بھائی نے کہا کہ بھائی یہ سامان یہاں پہ رکھ دو، ہم خود حفاظت کرتے ہیں۔ مطلب جتنے بھی زائرین آتے ہیں یہ ان کی خدمت کرتے ہیں، اس کی سیکورٹی ہے، ان کا سامان یہاں پہ رکھنا، ان کی حفاظت کرنا۔ یہ بھائی بھی کے ساتھ دوست ہیں، یہ یہیں پہ ڈیوٹی کرتے ہیں۔ یہاں پہ اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ زائرین یہاں پہ بچے جو آتے ہیں عیدگاہ پہ ماشاءاللہ ایک خوبصورت بچوں کے لیے اسپیشلی پارک بھی بنایا گیا ہے۔ یہاں پہ کینٹینز وغیرہ آتے ہیں، ماشاءاللہ ایک زبردست ایک سیٹ اپ انہوں نے تیار کیا ہے۔
یہ میں اب دوستوں کو پارک کا نظارہ بھی کراؤں. ہر طرح کے یہاں پہ جھولے رکھے ہوئے ہیں تاکہ بچے لطف اندوز ہوں. آپ کے دوستوں کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا تو ہمارے چینل میری آس ٹی وی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے دوستوں کو ایسے دل فریب منظر پیش نظر کرتے رہیں گے. کیمرہ مین میرا بخش لوڈو اور اپنے میزبان سکندر علی ماہر کو اجازت دیں. شکریہ. اللہ حافظ.